वफाकी बजट 12 जून को पेश किए जाने का इम्कान। सैनेट और कौमी असम्बली के इजलास तलब करने की समरी ऐवान सदर को अरसाल कर दी गई। ज़राए के मुताबिक कौमी असम्बली और सैनेट के इजलास कल तलब करने का फैसला। कौमी असम्बली का इजलास शाम 5 बजे जबकि सैनेट का इजलास शाम 4 बजे होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत बिजली तकसीम कार कंपनीज़ की निजकारी पर इजलास। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि खसारे का शिकार रियासती मलकियती इदारों की निजकारी तरजीह है। डिस्पोज की निजकारी के अमल के रफ्तार तेज़ करने और इसे इंतहाई शफाफ तरीके से मुकम्मल करने की हिदायत दी गई है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि निजकारी के बाद मजबूत रेगुलेटरी फ्रेमवर्क बनाया जाएगा ताकि अवामी मफाद का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी हो सके। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से लबनानी कमांडर इन चीफ की मुलाकात। मेहमान फौजी सरबराह को GHQ आमद पर गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी, इलाकाई सिक्योरिटी और दिफाई ताउन पर तबादला ख्याल हुआ। ISPR के मुताबिक पाकिस्तान और लबनान के दरमियान दिफाई ताउन बढ़ाने के इम्कानात पर भी गुफ्तगू की गई। दोनों ममालिक की अफवाज के दरमियान पेशा वराना रवाबित मजबूत बनाने पर इत्तफाक हुआ। लबनान की मुसल्लह अफवाज के कमांडर इन चीफ जनरल रुडोल्फ हैकल ने पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की पेशा वराना महारत और ऑपरेशनल सलाहियतों को सराहा। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने गुफ्तगू के दौरान कहा कि पाकिस्तान लबनान के साथ अपने दरीना और खुशगवार ताल्लुकात को खुसूसी अहमियत देता है और पाक फौज लबनान की मुसल्लह अफवाज के साथ दिफाई ताउन को मजीद वुसअत देने के लिए पुरअज़्म है। ईरान के साथ मुज़ाकराती अमल जारी है। अमरीका बहुत जल्द ईरान के खिलाफ मुकम्मल कामयाबी का ऐलान कर देगा। अब नाए हुर्मुज़ की नाकाबंदी पूरी क़ुव्वत के साथ जारी रहेगी। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की मीडिया से गुफ्तगू कहा कि मेरा मानना है कि ईरान एक मुआहदे पर दस्तखत करने में दिलचस्पी रखता है। मुआहदा हुआ तो तेल की कीमतों में नुमाया कमी आ सकती है। ईरान जौहरी हथियार हासिल न करने से मुतालिक बड़ी रियायतें देने पर आमादा हो चुका है। गुज़िश्ता रात नेतन्याहू से कहा था कि ईरान के हमले का जवाब न दें। गिलगित बल्तिस्तान में पुरअमन इलेक्शन हुए हैं। बल्तिस्तान के अवाम का शुक्रिया अदा करता हूँ। चीफ इलेक्शन कमिश्नर गिलगित बल्तिस्तान राजा शहबाज खान की मीडिया से गुफ्तगू कहा कि गिलगित के 24 में से 5 हलकों में दोबारा पोलिंग होगी। 5 हलकों के 21 पोलिंग स्टेशन पर दंगल 15 जून को सजेगा। दोबारा पोलिंग होने के बाद मुकम्मल नताइज का ऐलान किया जाएगा। पोलिंग स्टेशन पर मुबैना धांधली और बेज़ाब्तगियों से मुतालिक दरख्वास्तें दायर की गई थीं। पहले कराची और अब गिलगित बल्तिस्तान पीपल्स पार्टी को दे दिया गया है। कराची की मेयरशिप के बाद गिलगित पर भी कब्जा किया गया है। ये सब बंदर बांट हो रही है, मिलकर हुकूमत कर रहे हैं। अमीर जमात इस्लामी हाफिज नईमुर रहमान ने कहा है कि वफाकी बजट की तारीख का अब तक कुछ पता ही नहीं। बजट में आम आदमी के लिए कुछ भी नहीं है। हाफिज नईमुर रहमान ने कहा कि 10 पाकिस्तानियों को क़ज़ाक़ों ने अगवा किया हुआ है। हुकूमत अगवा किए गए लोगों को बाजियाब कराने की कोशिश नहीं करती। हमारे शहरियों को कोई यरगमाल बना ले और हम कोई बात ही नहीं करते। और पाकिस्तानी क़यादत चीन से मजबूत ताल्लुकात पर यकीन रखती है। सदर शी जिनपिंग के दौरे ने 2 तरफ़ा ताल्लुकात को नई समत दी है। पाक चीन इक़्तिसादी राहदारी की तकरीब से खिताब में वफाकी वज़ीर इत्तलात ने कहा कि दोनों ममालिक में सकाफ़ती और अवामी रवाबित बढ़ाने की ज़रूरत है। एक सड़क, एक खित्ते का विजन खुशहाली का पेश ख़ैमा है। वफाकी बजट 12 जून को पेश किए जाने का इम्कान। सैनेट और कौमी असम्बली के इजलास तलब करने की समरी ऐवान सदर को अरसाल कर दी गई। ज़राए के मुताबिक कौमी असम्बली और सैनेट के इजलास कल तलब करने का फैसला। कौमी असम्बली का इजलास शाम 5 बजे जबकि सैनेट का इजलास शाम 4 बजे होगा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की ज़ेर सदारत बिजली तकसीम कार कंपनीज़ की निजकारी पर इजलास। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि खसारे का शिकार रियासती मलकियती इदारों की निजकारी तरजीह है। डिस्पोज की निजकारी के अमल के रफ्तार तेज़ करने और इसे इंतहाई शफाफ तरीके से मुकम्मल करने की हिदायत दी गई है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि निजकारी के बाद मजबूत रेगुलेटरी फ्रेमवर्क बनाया जाएगा ताकि अवामी मफाद का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी हो सके। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर से लबनानी कमांडर इन चीफ की मुलाकात। मेहमान फौजी सरबराह को GHQ आमद पर गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी, इलाकाई सिक्योरिटी और दिफाई ताउन पर तबादला ख्याल हुआ। ISPR के मुताबिक पाकिस्तान और लबनान के दरमियान दिफाई ताउन बढ़ाने के इम्कानात पर भी गुफ्तगू की गई। दोनों ममालिक की अफवाज के दरमियान पेशा वराना रवाबित मजबूत बनाने पर इत्तफाक हुआ। लबनान की मुसल्लह अफवाज के कमांडर इन चीफ जनरल रुडोल्फ हैकल ने पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की पेशा वराना महारत और ऑपरेशनल सलाहियतों को सराहा।
فیلڈ مارشل سید عاصم منیر نے گفتگو کے دوران کہا کہ پاکستان لبنان کے ساتھ اپنے دیرینہ اور خوشگوار تعلقات کو خصوصی اہمیت دیتا ہے اور پاک فوج لبنان کی مسلح افواج کے ساتھ دفاعی تعاون کو مزید وسعت دینے کے لیے پرعزم ہے۔ ایران کے ساتھ مذاکراتی عمل جاری ہے۔ امریکہ بہت جلد ایران کے خلاف مکمل کامیابی کا اعلان کر دے گا۔ اب نائے ہرمز کی ناکہ بندی پوری قوت کے ساتھ جاری رہے گی۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی میڈیا سے گفتگو کہا کہ میرا ماننا ہے کہ ایران ایک معاہدے پر دستخط کرنے میں دلچسپی رکھتا ہے۔ معاہدہ ہوا تو تیل کی قیمتوں میں نمایاں کمی آ سکتی ہے۔ ایران جوہری ہتھیار حاصل نہ کرنے سے متعلق بڑی رعایتیں دینے پر آمادہ ہو چکا ہے۔ گزشتہ رات نیتن یاہو سے کہا تھا کہ ایران کے حملے کا جواب نہ دیں۔ گلگت بلتستان میں پرامن الیکشن ہوئے ہیں۔ بلتستان کے عوام کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ چیف الیکشن کمشنر گلگت بلتستان راجہ شہباز خان کی میڈیا سے گفتگو کہا کہ گلگت کے 24 میں سے 5 حلقوں میں دوبارہ پولنگ ہوگی۔ 5 حلقوں کے 21 پولنگ اسٹیشنز پر دنگل 15 جون کو سجے گا۔ دوبارہ پولنگ ہونے کے بعد مکمل نتائج کا اعلان کیا جائے گا۔ پولنگ اسٹیشنز پر مبینہ دھاندلی اور بے ضابطگیوں سے متعلق درخواستیں دائر کی گئی تھیں۔ پہلے کراچی اور اب گلگت بلتستان پیپلز پارٹی کو دے دیا گیا ہے۔ کراچی کی میئرشپ کے بعد گلگت پر بھی قبضہ کیا گیا ہے۔ یہ سب بندر بانٹ ہو رہی ہے، مل کر حکومت کر رہے ہیں۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ وفاقی بجٹ کی تاریخ کا اب تک کچھ پتہ ہی نہیں، بجٹ میں عام آدمی کے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ حافظ نعیم الرحمان نے کہا کہ 10 پاکستانیوں کو قذافوں نے اغوا کیا ہوا ہے۔ حکومت اغوا کیے گئے لوگوں کو بازیاب کرانے کی کوشش نہیں کرتی۔ ہمارے شہریوں کو کوئی یرغمال بنا لے اور ہم کوئی بات ہی نہیں کرتے۔ اور پاکستانی قیادت چین سے مضبوط تعلقات پر یقین رکھتی ہے۔ صدر شی جن پنگ کے دورے نے دو طرفہ تعلقات کو نئی سمت دی ہے۔ پاک چین اقتصادی راہداری کی تقریب سے خطاب میں وفاقی وزیر اطلاعات نے کہا کہ دونوں ممالک میں ثقافتی اور عوامی روابط بڑھانے کی ضرورت ہے۔ ایک سڑک، ایک خطے کا وژن خوشحالی کا پیش خیمہ ہے۔ گلگت بلتستان میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی کی اتحادی حکومت بننے کا امکان۔ اتحاد پی ڈی ایم طرز پر ہوگا، جس میں وزیر اعلیٰ پیپلز پارٹی اور گورنر مسلم لیگ نون کا ہوگا۔ ذرائع کے مطابق وزارتوں کی تقسیم کا 60-40 کا فارمولہ ہوگا۔ اب تک کے غیر حتمی غیر سرکاری نتائج کے مطابق پیپلز پارٹی کا پلڑا بھاری ہے۔ پیپلز پارٹی نے 10، آزاد امیدواروں نے 5، مسلم لیگ نون نے 3 اور مجلس وحدت مسلمین نے 1 نشست حاصل کر لی ہے۔ الیکشن کمیشن نے جی بی اے 16 کے 3 پولنگ اسٹیشنوں کی پولنگ کا عدم قرار دی ہے۔ گیچی، تھولکھایا اور بی ایچ یو تھوڑسری پولنگ اسٹیشنوں پر دوبارہ پولنگ 15 جون کو ہوگی۔ انمول عرف پنکی کیس میں بڑی پیش رفت۔ سی ٹی ڈی کے 2 اہلکاروں کو منشیات فروشوں سے گٹھ جوڑ کے الزام میں ثابت ہونے پر نوکری سے برطرف کر دیا گیا۔ بول نیوز کو موصول رپورٹ کے مطابق یہ اہلکار بھاری رشوت لے کر منشیات فروشوں کی پشت پناہی کر رہے تھے۔ منشیات اور قتل کے مقدمات کی سماعت کے دوران عدالت نے وائس ریکارڈنگ اور ڈیجیٹل شواہد سے متعلق وکیل سرکار کو نوٹس جاری کر دیا۔ پولیس نے ڈیجیٹل شواہد پنجاب فورنزک لیبارٹری بھیجنے کے لیے درخواست دائر کی تھی۔ پولیس کے مطابق ملزمہ کا کہنا ہے کہ وائس میسیجز اور ریکارڈنگ میں اس کی آواز نہیں ہے۔ پولیس نے کہا ہے کہ فورنزک رپورٹ سے ملزمہ کی آواز ہونے کی تصدیق ہو جائے گی۔ سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔